Subscribe the channel and press the bell icon for latest updates. Bismillahirrahmanirrahim. I begin with the great name of Allah, who alone has the supreme power to give and takes life. Assalamu alaikum, my dear students. So, in today's lesson, we will be talking about simplicity and humility of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, जो कि हमारी बुक की पहली यूनिट है. तो आइए आज हम इसको पढ़ते हैं. सो सिंप्लिसिटी मीन आजिज़ी एंड ह्यूमिलिटी मीन सादगी. तो इस लेसन में जो आज हम पढ़ रहे हैं ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादगी और आजिज़ी के बारे में है. तो सबसे पहले इस लेसन की जो थीम है वो है काइंडनेस एंड हम्बलनेस. तो एवरीवन इन दिस क्लास नो व्हाट काइंडनेस एंड हम्बलनेस मीन्स. आजिज़ी इनकिसारी एंड काइंडनेस मीन मेहरबानी. अगर आप देखें तो बहुत से एग्जांपल्स हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काइंडनेस और हम्बलनेस के बारे में. मैं थोड़े से दो आपको बताता चलूँ, उसके बाद हम फिर लेसन शुरू करेंगे. सो काइंडनेस. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught love, kindness, and compassion to his people, and was seen to be the most loving, kind, and compassionate of all of them. The Quran mentions his kind and gentle behavior in these words. ये जो अभी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ये कुरान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में काइंडनेस के बारे में एक बहुत ही ज़बरदस्त मिसाल है. O Messenger of Allah, it is great mercy of God that you are gentle and kind towards them. यानी कि वो कुरान कहते हैं कि ए पैगंबर, अल्लाह के पैगंबर, ये एक बहुत बड़ी नेमत है, एक बहुत बड़ी रहम की बात है अल्लाह की तरफ से कि आप जेंटल हो और काइंड हो, कि आप नरम हो और शाइस्ता हो टूवर्ड्स देम. मतलब अपनी जो रियाया है, अपने जो लोगों के माबेन तुम सबसे ही जेंटल और शाइस्ता हो. फॉर हैड यू बीन हार्श एंड हार्ड हार्टेड, अगर तुम सख्त या सख्त मिजाज होते, दे वुड ऑल हैव ब्रोकन अवे फ्रॉम यू, तो ये सब तुमसे छूट जाते. तो ये कुरान की एक छोटी सी मिसाल है. काइंडनेस जो है ये आज की लेसन की थीम भी है. सो ये आपको समझ आ रही होगी कि काइंडनेस जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने काइंड और मेहरबान थे. एक और हदीस में आता है, देयर आर मेनी इंस्टेंसेस, बहुत से ऐसे मिसालें हैं, दैट शोज हिज काइंडनेस, जो आपकी मेहरबानी हमें दिखाते हैं, एंड जेंटलनेस, और आपकी शाइस्तगी, स्पेशली टू द वीक एंड द पुअर, ख़ास तौर पर जो कमज़ोर होते थे और गरीब होते थे. अनस जो आप सभी जानते हो, हुआज हिज हेल्पर, जो उसका मददगार था, सेड, उसने कहा था, आई सर्व्ड अल्लाह's मैसेंजर फॉर 10 years, यानी कि मैंने 10 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की. एंड ही नेवर सेड टू मी, और उसने मुझे कभी नहीं बताया था, शेम, यानी कि शर्म करो, और व्हाट डिड यू डू, या तुमने ये क्या किया, सच एंड सच, या किसी या कोई और इस तरह की चीज़ और थिंग, और वाई डिड यू नॉट डू सच एंड सच, या तुमने ऐसा क्यों नहीं किया. मतलब ये कि एक बंदा जो 10 साल तक किसी के साथ काम करता है और उन 10 सालों में वो उसकी ज़ुबान से आह भी नहीं सुनता, तो ये और क्या है. ये काइंडनेस की एक बहुत बड़ी दलील भी है कि मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो कितने काइंड थे, कितने मेहरबान थे. ना सिर्फ अमीरों के लिए बल्कि गरीबों के लिए भी. मतलब वो एक यकसा प्लेटफॉर्म पे चलते थे, एक ही प्लेटफॉर्म पे चलते थे, मतलब ना किसी. अच्छा, तो अभी आइए ये नेक्स्ट स्लाइड की तरफ. तो इसमें हम जो है ट्रांसलेशन करेंगे. यूनिट नंबर 1, अगर आपके पास किताबें हैं तो काइंडली उसको खोलिए, और अगर नहीं है तो आप इससे भी मतलब अंडरस्टैंड कर सकते हैं. सो लेट्स रीड इट. सिंप्लिसिटी एंड ह्यूमिलिटी ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. Humility and simplicity were ingrained traits of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam's personality. यानी कि आजिज़ी और सादगी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के मुस्तकिल औसाफ थे. ठीक है. ट्रेड्स मीन अलामतें, और इंग्रेंड यकीन को कहते हैं, लेकिन यहाँ पर ये आपके मुस्तकिल औसाफ थे. मतलब दीज वर इनग्रैंड, यानी कि ये आपकी शख्सियत के भरपूर औसाफ थे. ही नेवर मेड पीपल फील स्मॉल,
آپ نے کبھی بھی لوگوں کو کمزور نہیں سمجھا، مطلب حقارت کی نظر سے آپ نے ان کو نہیں دیکھا. انوانٹیڈ اور امبیرسڈ، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی لوگوں کو حقارت، کمتری اور شرمندگی کا احساس نہ ہونے دیا. He urged his followers to live decently and kindly. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیروکاروں کو شائستگی اور مہربانی کے ساتھ رہنے پر زور دیا. He would sit wherever there was a place. وہ وہیں پر ہی بیٹھ جاتے تھے جہاں آپ کو جگہ ملتی تھی. Available in the assembly، کسی مجلس میں. And never sought a prominent or elevated place. آپ کبھی بھی نمایاں یا کسی اعلیٰ جگہ پر نہیں بیٹھتے تھے. Elevated mean اعلیٰ جگہ. He never wore anything that could distinguish him from his companions. آپ کبھی بھی ایسے لباس نہیں پہنتے تھے جو آپ کے ساتھیوں سے آپ کو ممتاز کر دے. مطلب ڈسٹنگوش مین تبدیل کرنا، فرق میں آنا. He would meet the affluent and the impoverished alike. آپ امیر اور غریب سے یکساں ملتے تھے، ایک جیسے ملتے تھے. Affluent mean امیر، impoverished mean غریب. And never made distinction on the basis of caste, creed and color. اور کبھی بھی ذات، عقیدہ اور رنگ کی بنیاد پر امتیاز نہیں کرتے تھے. People who did not know him، وہ لوگ جو اسے نہیں جانتے تھے، could not tell him apart from the rest of his comrades. وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں جانتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے دوسرے کامریڈ سے جدا نہیں کر سکتے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب لوگ آپ کو دیکھتے تھے یا آپ کی کامریڈس کو دیکھتے تھے تو آپ بالکل ایک جیسے ہی ہوتے تھے اور وہ آپ کو فالو کرتے تھے. کامریڈ کہتے ہیں کمپینین ہو شیئرز ونز ایکٹیویٹیز، مطلب جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی تھی تو وہ ساتھ میں وہ کامریڈز بھی اسی کو ہی فالو کرتے تھے. پیروکار آپ اس کو بھی کہہ سکتے ہیں. مطلب کہ ہم جب کوئی بیٹھے ہوتے تھے ایک مجلس میں تو ہم فرق نہیں کر سکتے تھے ان کی لباس میں، وہ ایک جگہ بیٹھتے تھے. تو اسی فرسٹ پیراگراف سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو سمپلسٹی ہے اور ہیوملٹی ہے، مطلب سمپلسٹی مین عاجزی اینڈ ہیوملٹی مین سادگی. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پرومیننٹ مین سب سے اعلیٰ اوصاف تھے. اگر ہم ان دو چیزوں کو اپنی ہی لائف سٹائل میں کر دیں تو ہماری زندگی جو ہے وہ اچھی ہو جائے گی. پختوں کی وہ متل دے کہ نو سادگی لو یا بادشاہی دا. سو دا هغه کسان چې څوک ساده یي په ساده لباس کې نو هغه په ټولو کې ښه ښکاري او په ټولو کې ښکلی ښکاري. نو موږ ته پکار دی چې موږ په خپل لایف کې سادگی او عاجزي راولو. So نننی چې کوم دی simplicity is a characteristic of greatness. Whenever you want to be a great when you want to be a great person, so you have to follow simplicity. So simplicity means doing what is necessary and remaining balanced. یہ ایسی چیز ہے کہ آپ نے جو ضروری ہے وہ کرنا ہے اور بیلنسڈ رہنا ہے. And humility is the quality of being humble. So these are very expensive qualities جو آج کل کسی کے کیریکٹر میں بہت کم ہی ملتے ہیں. تو ہمیں چاہیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ ہمارے لیے ایک رول ماڈل تھے اور آبویسلی ہم نے ان کو فالو کرنا ہے، ان کی پیروی کرنی ہے، ان کی جو زندگی ہے، لائف سٹائل ہے، اس کو ہم نے اپنانا ہے. سو تاکہ ہماری زندگی جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے. دیٹس اٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملیں گے. اللہ